घर सिर्फ ईंटों और दीवारों का नाम नहीं होता, बल्कि ये एहसास, मोहब्बत, बर्दाश्त और समझदारी से बनता है। एक औरत जब अपने घर में आती है ना, तो वो सिर्फ बीवी नहीं होती, बल्कि वो इस घर की रूह बन जाती है। इसके रवैये, इसकी आदतें, इसकी ज़ुबान, इसका सब्र, ये सब मिलकर या तो घर को जन्नत बना देते हैं या आहिस्ता आहिस्ता इसे बर्बादी की तरफ ले जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि ख़वातीन अक्सर ये सोचती हैं कि हमारी ज़िंदगी ख़राब है क्योंकि शोहर ही ऐसा है, लेकिन हकीकत ये होती है कि रिश्ता हमेशा दोनों तरफ से बनता भी है और बिगड़ता भी है। कुछ आदत ऐसी होती हैं ना, जो आहिस्ता आहिस्ता शोहर के दिल से इज़्ज़त और मोहब्बत को ख़त्म कर देती हैं और औरतें अपनी बेवकूफ़ी की वजह से अपना घर बर्बाद कर देती हैं। देखिए, यहाँ पर मैं आपको ये बात बताऊँगी कि अगर आपकी औलाद हो चुकी है, आपके बच्चे हैं, आपकी फ़ैमिली बन चुकी है, चाहे एक बच्चा है, चाहे 2 हैं, चाहे 3 हैं, तो आप अगर ये सोच रही हैं कि मेरा शौहर अच्छा नहीं है, कि मैं इससे खुला ले लेती हूँ या आप गुज़ारा नहीं कर पा रही हैं इसके साथ, जो आपको इस शौहर के साथ शिकायत हैं, जो मसाइल हैं, उनको सबसे पहले आप अपनी डायरी में लिख दें और उसके बाद जो काम आप खुद कर सकती हैं, उनको करना शुरू कर दें। मतलब ये है कि अगर शौहर के साथ अखराजात की वजह से झगड़ा बन रहा है, आपको जेब खर्च नहीं मिल रहा, या कौन-सी ऐसी आदत है जिनकी वजह से आप उन आदत को नोट करें, आप उन बातों को नोट करके लिखें कि भई कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हमारे दरमियान बन नहीं पा रही। आहिस्ता-आहिस्ता एक-एक करके उसकी आप इस्लाह करना शुरू कर दें और साथ में लिखना शुरू कर दें और रोज़ाना का मुवाज़ना करना शुरू कर दें। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर चंद ऐसे पॉइंट्स बताऊँगी, मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक आपने ज़रूर देखना है। इंशाल्लाह आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसा मवाद आपको मिल जाएगा कि अगर आपके दरमियान भी इस तरह कुछ मसाइल पेश आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह आपको कोई ना कोई हल इस वीडियो में से लाज़मी मिल जाएगा। तो इसलिए मैं आपको बता दूँ कि वो आदत जो औरतें अपने घर को बर्बाद करने का सबब बनती हैं ना, उसमें सबसे पहली आदत क्या होती है बीवी की, कि हर वक्त शिकायत करती रहती है। अगर औरत हर वक्त शोहर की कमाई, इसके रवैये या हालात की शिकायत करती रहती है ना, तो शोहर ज़हनी तौर पर थक जाता है। मर्द सुकून के लिए घर आते हैं, वो लड़ाई झगड़े के मूड में नहीं होते, लेकिन औरत जो होती है ना, अगर वो शिकायत का अंबार लगाए बैठी है, तो ज़ाहिर सी बात है वो सोचे समझे बगैर जब बोलना शुरू कर देती है, तो कैसे वो अपने शौहर के दिल में जगह बना सकती हैं। बाज़ औक़ात ये भी होता है कि शौहर लड़ रहा होता है, झगड़ रहा होता है, बीवी बच रही होती है, कुछ बातें इग्नोर कर रही होती हैं, कुछ काम इग्नोर कर रही होती है, उसके बावजूद उसका शौहर जो है उससे झगड़ने के मूड में होता है। तो उसके लिए भी मैं आपको इंशाल्लाह वीडियो के आखिर में लाज़मी एक सॉल्यूशन बताऊँगी, एक हल बताऊँगी। इंशाल्लाह आपका दिल खुश हो जाएगा। अगर आपके साथ इस तरह का मसला है कि आपका शौहर बिला वजह गुस्सा करता है और बिला वजह आपके साथ लड़ता झगड़ता है, कोई ना कोई बात ढूँढ लेता है, आपके ऊपर इल्ज़ामात लगा देता है या किसी की बातों में आकर आपको बेइज़्ज़त करना शुरू कर देता है, तो उसके लिए आपने क्या करना होगा? आपने लाज़मी इस वीडियो को आखिर तक देखना है, ताकि आपको इंशाल्लाह इस मसले का भी हल इसी वीडियो में मिल जाएगा। दूसरा बीवी, एक तो ये है कि हर वक्त शिकायत करती रहती है और दूसरा ये है ना कि नाशुक्री करती है, मवाजना करती है कि फ़लाँ का शौहर ऐसा है, तुम वैसे क्यों नहीं बनते। ये जुमला जो होता है ना, मर्द के दिल को तोड़ देता है। हर इंसान की अपनी हैसियत होती है। मवाजना जो होता है ना, रिश्तों को खोखला कर देता है। और इसी तरह से मैं आपको बताऊँ कि तीसरा पॉइंट, कि बदज़ुबानी करना, गुस्सा करना, ज़बान का जो ज़ख्म होता है ना, ये सबसे गहरा होता है। अगर औरत गुस्से में आ जाती है, शौहर की बेइज़्ज़ती करना शुरू हो जाती हैं, और तो ये होता है ना कि मर्द का दिल आहिस्ता आहिस्ता दूर होना शुरू हो जाता है। इसी तरह से मैं आपको बताऊँ कि दूसरों को बीच में जो ले आती हैं, हर बात माँ बहन दोस्तों को बताना रिश्तों को कमज़ोर करता है। घर की बात घर में रहनी चाहिए। देखें, अगर आप अपने घर की बात दूसरों के साथ शेयर कर रही हैं और आप ये समझ रही हैं कि मेरे शौहर से ज़्यादा मुखलिस हैं, अब देखें माशरा इस तरह का बन चुका है ना कि अगर आपको अपने शौहर के साथ गिले शिकवे हैं, अगर आपको अपने शौहर के साथ बहुत ज़्यादा शिकवे आ रहे हैं कि भाई मेरा शौहर ऐसा है वैसा है, तो उसके साथ तो आपने ज़िंदगी गुजारनी है। बाकी के जो बाहर के लोग हैं, आपके जितने भी करीबी हैं, चाहे जो भी हो जाए ना, तो एक ना एक दिन आपको छोड़ देते हैं। और शौहर की ये बात होती है ना, जब औलाद हो जाती है, एक ना एक दिन शौहर को समझ आ ही जाती है, या फिर मतलब की वजह से अपनी औलाद की खातिर उनको एक होना पड़ता है। अगर एक ना भी हों, चाहे कि इख्तलाफात हों, लेकिन जब दोनों की औलाद है ना, तो औलाद का दुख भी एक है और उनकी तकलीफ़ भी एक है, उनकी खुशियाँ भी एक हैं। ज़ाहिर सी बात है वो वालिदैन हैं, तो माँ को अगर अपनी औलाद का दुख लगेगा, तो ज़ाहिर सी बात है शौहर को भी लगेगा ना, बाप को भी लगेगा। और अगर इसी तरह से उनकी कोई खुशी होती है, तो वालिदैन दोनों ही महसूस कर रहे होते हैं, क्योंकि ये रिश्ता ही ऐसा होता है। तो बजाय इसके कि आप दूसरों के साथ शेयर करें, इससे क्या होता है कि अल्लाह ताला की ज़ात भी नाराज़ होती है। और अगर आपके शौहर को इस चीज़ का पता चल जाता है, तो ज़ाहिर सी बात है उसके दिल में भी नफ़रत तो आएगी और इसी तरह से दूरियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। इसी तरह से एक और पॉइंट है कि ख़ुद को नज़रअंदाज करना छोड़ देती हैं। कुछ ख़वातीन होती हैं ना, शादी के बाद अपनी शख्सियत भुला देती हैं, सफाई है, खूबसूरती का ख्याल है, ये सब जो है ना छोड़ देती हैं, जिससे शौहर की दिलचस्पी कम होना शुरू हो जाती है। और फिर बाद में वो कहती हैं कि हमारा किसी काम का दिल नहीं करता, हमारा सजने संवरने का दिल नहीं करता, हमारा तैयार होने का दिल नहीं करता, कि हमारा शौहर फिर भी हमारी तरफ तवज्जो नहीं देता, क्योंकि उन्होंने खुद अपने शौहर को इस चीज़ की आदत डाली होती है।
اسی طرح سے چھٹا پوائنٹ ہے کہ ضد اور انا، کہ میں کیوں جھکوں۔ یہ سوچ جو ہوتی ہے نا سب سے خطرناک ہوتی ہے۔ رشتہ جیتنے سے نہیں ہوتا، یہ نبھانے سے چلتا ہے۔ اگر آپ ہر بات میں جیتنا شروع ہو جائیں گی، آپ یہ کہیں گی کہ میں جیت جاؤں ہر معاملے میں، میرا جو ہے نا پاؤں آگے ہی رہے، میری ٹانگ اوپر ہی رہے، تو پھر اس طرح سے کیا ہوگا، یہ رشتہ نہیں نبھا سکیں گی پھر آپ، یہ بات ہوگی۔ آپ چلیں جیت جائیں گی لیکن اس طرح سے آپ اپنا رشتہ جو ہے نا بچا نہیں سکیں گی، نبھا نہیں سکیں گی جس طرح سے آپ کو نبھانا چاہیے۔ اسی طرح سے جب شوہر کنجوس ہے، اس کا رویہ سخت ہے، تو اس وقت کیا کریں؟ یہ تو عورتوں کے بارے میں ہو گیا نا، چلیں عورتوں کو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے، اور اگر یہ اس طرح سے کرتی ہیں تو ان کا اپنا کتنا نقصان ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو میں نے پوائنٹ آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے یہ عورتوں کے حوالے سے تھے، اور دوسرا جو یہاں پر آپ کے سامنے میں ٹاپک رکھنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا شوہر کنجوس ہے، اس کا رویہ سخت ہے، اس صورت میں کیا کرنا چاہیے۔ یہ بھی حقیقت ہے نا کہ ہر شوہر کامل نہیں ہوتا، کچھ مرد کنجوس بھی ہوتے ہیں، کچھ غصے والے بھی ہوتے ہیں، کچھ لاپرواہ بھی ہوتے ہیں، اور ایسے میں عورت کیا کیا کرے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے بہت سی خواتین ایسی دیکھی ہیں کہ جن کے شوہر بالکل ایک آنا بھی ان کو نہیں دے رہے ہوتے، وہ پھر بھی اتنی خوشحال ہوتی ہیں، کس وجہ سے ہوتی ہیں کہ وہ خود اپنا جو ہے نا اپنی ذات کے لیے وہ کچھ نہ کچھ کر رہی ہوتی ہیں، یا تو پھر وہ مطلب گھر میں اگر ان کو کوئی ہنر آ رہا ہے تو آتا ہے تو وہ اس کے ذریعے سے کما کر اپنے اوپر لگا رہی ہوتی ہیں پیسے، اپنی صحت کے اوپر اپنا کھا پی رہی ہوتی ہیں، اپنا جو ہے اپنے اچھے کپڑے، اپنا خیال رکھنا، سب کچھ وہ اپنی ذاتی پیسوں سے کر رہی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ تو وہ ہوتا ہے اس کے دل میں ایک ملال سا ہوتا ہے کہ میرا شوہر مجھے نہیں دے رہا اور میں اپنے خرچے سے ہی سب کچھ کر رہی ہوں، لیکن یقین جانیں ان چیزوں کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا، وہ ٹھیک کر رہی ہوتی ہیں، اس وجہ سے ان کی اپنی ذات بھی کوئی معنی رکھتی ہے۔ اب وقت تو ہاتھ نہیں آتا، جو زندگی ابھی ہے، جو آپ کے عمر ابھی ہے، جو ایج آپ کی ابھی چل رہی ہے، تو یہ بات میں نہیں آنی اس طرح کی ایج۔ تو جو وقت آپ کا چل رہا ہے نا، جو حال ہے آپ کا، اس کو اچھا بنانا شروع ہو جائیں، نہ آپ ماضی کو خریدنا شروع ہوں، نہ آپ مستقبل کے بارے میں سوچیں، بس اپنا حال جو ہے نا اس کو اچھا رکھیں۔ انشاءاللہ جب آپ کے اندر انرجی ہوگی، جب کیا آپ کے اندر طاقت ہوگی، تو آپ کے سارے مسئلے جو ہے نا وہ خود بخود حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ ظاہری سی بات ہے جب آپ خود ٹھیک ہیں، آپ کا دماغ ٹھیک ہے، آپ کا دل زندہ ہے، اور آپ اپنے لیے کچھ کر سکتی ہیں اپنے لیے، تو ظاہری سی بات ہے جب ابھی آپ ٹھیک ہے نا، تو آنے والا جو وقت ہے نا وہ بھی آپ کے لیے بہتر ہو جائے گا۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے نا کہ ہر شوہر کامل نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے دیکھیں اس کو نا حکمت سے اس کے ساتھ بات کیا کریں، لڑائی سے نہ کیا کریں، سیدھی شکایت کرنے کے بجائے نرم انداز میں بات کریں، مرد کو احساس دلایا کریں، الزام نہ دیا کریں کبھی بھی، اس کی اچھی باتوں کو سراہیں، یعنی جو اس کے اندر خوبیاں ہیں نا ان کو سراہیں۔ اب اگر آپ کی بات کہیں کہ یہ میرا شوہر اچھا نہیں ہے، میں اس سے خلا لے لوں، اگر آپ کی بچی ہے نا تو ہر صورت آپ کو اس کے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کی اولاد ہے، تو جب آپ کی اولاد ہے نا تو اس صورت میں آپ کو اسی طرح سے اس کے ساتھ رہنا پڑے گا، لیکن حکمت سے، دانائی سے۔ اور اگر آپ کا شوہر کنجوس ہے، آپ کے اس کے پاس پیسے ہوتے ہیں، اس کی کمائی ہے، اس کی آمدن ہے، آپ کو نہیں دے رہا نا، تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے کہ 11 دانے آپ نے کالی مرچ کے لینے ہیں، اور ان پر آپ نے یا لطیف و یا ودود 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور رات کو نا آپ نے ان کالی مرچوں کو چولہے میں جلا دینا ہے، پھینک دینا ہے تاکہ وہ جل جائے۔ تو انشاءاللہ آپ روزانہ یہ عمل جب کریں گی نا، 41 دن تک آپ یہ عمل کریں، تو انشاءاللہ آپ کو آپ کا حق ضرور ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ یا لطیف و یا ودود کو 1100 مرتبہ ویسے بھی پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کر کے، پانی پر دم کر کے بھی شوہر کو کھلا سکتی ہیں۔ یہ جو عملی طریقے ہوتے ہیں، یہ قرآن پاک کے جو اعمال ہیں، جو ہمارے بزرگ بتاتے ہیں، یہ بہت زیادہ کارآمد ہوتے ہیں۔ اگر مالی حالات واقعی اس کے کمزور ہیں نا، تو پھر آپ صبر سے کام لیں، اس کے ساتھ کھڑے ہوں، اس کی مدد کریں، اور اس کی جو چیزیں ہیں ان کو سمجھنا شروع ہو جائیں۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی بہت زیادہ آسان ہو جائے گی۔